आई एम योर होस्ट आलिया। आज हम बात करेंगे कुछ खवातीन पर, माइनॉरिटीज पर, कुछ ऐसे इश्यूज पर जिन पे कम बात होती है। और जब हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जो रिलीजियस फनेटिज्म है वो कितना ज्यादा हो चुका है, और जब हम विमेन की बात करते हैं तो कितनी सोशल मीडिया की लड़कियां जिनके ऊपर बहुत सारे इल्जामात लगाए जाते हैं, अभी जब सना यूसुफ का कत्ल हुआ है उसके ऊपर भी। तो इन सब बातों पर हमारी काफी अरसे से गजाला काजी साहिबा से बात नहीं हुई थी। गजाला काजी साहिबा रिलीजियस बेस पर कुछ ऐसी चीजें सामने आती हैं जिसमें पता चलता है कि किसी को मार दिया, किसी पर हमला कर दिया। फिर बहुत सारे ऐसे केसेस हैं, हम देखिए आप जुनैद हफीज की जब हम बात करते हैं, और कितने ही लोग जो कि इसकी भेंट चढ़ गए और अभी भी जेलों में हैं। तो गजाला काजी साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग माय शो। ये शुक्रिया बहुत मुझे बुलाने का। जी गजाला साहब, आपका शुक्रिया, आप टाइम निकालती हैं। एक बार फिर आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। गजाला साहब, जैसा मैंने बात की तो सबसे पहले तो मैं ना बात करना चाहूंगी, इससे स्टार्ट करते हैं कि देखिए अब होता ही है कि पाकिस्तान में लड़कियां जो सोशल मीडिया पे हैं, टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूब पे हैं, और कहीं पर भी आप उसकी बात करें, सोशल मीडिया पे काम करें, उनके साथ ना ये किया जाता है कि उनकी जी ये ड्रेस कैसा पहन लिया, ये क्या पहना हुआ है, ये तो फहाशी है। अक्सर बहुत ज्यादा इस तरह की चीजें हमें देखने को मिलती हैं। अब तो फिर भी बेहतर है, आपको पता है कि पहले तो कुछ साल पहले जब आप चले जाएं, प्राइवेट मीडिया नहीं था, फिर तो बहुत ही ज्यादा इसके ऊपर वो था, रोक और टोक लगी हुई थी। अब देखिए अभी सना यूसुफ का कत्ल हुआ, लड़की कितनी यंग, वो जो भी हुआ और उसको ये कहा गया कि उसकी गलती है, तो ये तो समझ में ना आने वाली बात है। इसके ऊपर प्लीज आप, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस इशू? औरत को हमारे यहाँ हमेशा से ये इल्ज़ाम लगाया जाता है, अगर वो रेप हो जाती है तो कहते हैं कि वो बाहर क्यों निकली, उसने अपनी शक्ल क्यों दिखा दी। और मैंने इस पे 2 कॉलम्स लिखे थे, बहुत पहले लिखे थे। उनमें से एक तो ये था कि ऑस्ट्रेलिया में एक दफ़ा बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई थी, इस्लामिक कॉन्फ्रेंस हुई थी, और 3 ख़वातीन को बुलाया गया था। तो वो ख़वातीन जो थी, एक तो हिजाब लेती थी लेकिन मुंह दिखाती थी, दूसरी बेचारी निकाब लेती थी, तीसरी जो थी वो हिजाब भी नहीं लेती थी। उनके जो जब कॉन्फ्रेंस को वो अनाउंस कर रहे थे तो उनकी शक्लों के ऊपर उन्होंने स्याही फेरी हुई थी कि वो औरतों की शक्ल नहीं दिखा रहे थे एडवर्टाइजमेंट में जो इश्तहार दे रहे थे। तो उनमें से एक औरत ने तो आने से इनकार कर दिया, उसने कहा कि भाई मेरी तो शक्ल नहीं दिखा रहे इसमें वो। तो मैंने उस पर कॉलम ये लिखा था कि अगर आप जब वो अब कहते हैं कि भाई शक्ल नहीं दिखानी चाहिए, औरत को अपना फेस नहीं दिखाना चाहिए, ये इस पे डिपेंड नहीं करता। हम लोगों को, वो औरतों को कहते हैं अगर फेस को छुपा भी लेंगे ना, सर को छुपाएंगे, वो कहेंगे फेस क्यों नजर आ रहा है। फेस नजर आ रहा होगा तो वो अगर छुपाएंगे तो कहेंगे आंखें तक क्यों नजर आती हैं। एक अखबार में मैंने बहुत पहले पढ़ा था कि औरत को सिर्फ एक आंख से देखना चाहिए बाजार में जाते हुए। ये किस किस्म की बात है? सीरियसली? अब ओ सीरियसली, हो। अगर वो बाजार तो अव्वल जाए ही नहीं। ये तो एक कैदी है औरत, जो बिल्कुल उसको कैद करके आप रखें, उसको तो आसमान भी नहीं आप देखने देते। तो ये जो है, अब हम कह रहे हैं ना, ये टिक टाकर क्यों इस तरह की बात करते हैं, उसने इस तरह किया होगा, वो बाहर निकली, उसने इसलिए कत्ल इसलिए हुई कि वो लड़के से मिलने गई थी। आप ये क्यों नहीं कहते कि लड़के ने कत्ल क्यों नहीं किया था? मुजरिम जो है आप उसके ऊपर फोकस क्यों नहीं करते? आपको एक औरत नजर आती है, मसलन अगर मैं एक आदमी बाजार में जा रहा है, उसका बटुआ चोरी हो जाता है, तो आप ये उसको कहते हैं तुम बाजार क्यों गए, बटुआ तुमने पतलून में क्यों रखा? उसको तो आप ब्लेम नहीं करते ना। वो ब्लेम करते हैं कि जी चोर ने उसका बटुआ चुराया था। जब औरत के साथ ऐसा होता है तो आप औरत को क्यों इल्जाम देते हैं? सारा इल्जाम औरत पे आ जाता है। मुझे इस बात की आज तक समझ नहीं आई कि एक तो चीज होती है ना, एक होती है कॉमन सेंस। अब कॉमन सेंस तलाश करें यहाँ पे। तो जी। एक दफा मैंने ये देखा कि पंजाब के स्कूलों में बेचारी बच्चियां, अपने स्कूलों में, जो सारा जो स्कूल था ना लड़कियों का स्कूल है, वहां पे डांस वगैरह भी करती थी। इट्स गुड फॉर फिजिकल एक्सरसाइज कर रही हैं ताकि फोकस अपना उस पे लगाएं बजाय इधर उधर बातें सोचने के। उस पे उन्होंने पाबंदी लगा दी कि वो एक बच्ची होती थी जैनब के क्या नाम था, उसका रेप हो गया। अब मुझे ये बताएं कि उस बच्चियों के डांस का क्या ताल्लुक है?
مطلب یہ کہ آپ ریپ کو نہیں پکڑ رہے, آپ یہ نہیں سوچ رہے مرد ان کو ہر بات میں عورت نظر آتی ہے, اس پہ پابندی لگاؤ اور ختم کرو اس بات کو, جس سے یہ جرائم ختم نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. غزالہ جی, یہ جو ابھی آپ نے بات کی, دیکھیے بالکل یہی سوال اٹھتے ہیں, بڑے آپ نے ڈیپ انالیسز اتنی سی دیر میں آپ نے پیش کیا. آپ دیکھیے کہ جب زینب کا وہ قتل ہوا تھا تو اس وقت کیا وہ ڈانس کر رہی تھی, اس وجہ سے اس کا قتل ہوا تھا جو باقی لڑکیوں کے ڈانس پر پابندی لگا دی گئی؟ ہم دیکھتے ہیں اسکولوں کالجوں میں یہ اکثر نوٹسز جاری ہو رہے ہوتے ہیں, کالجز یونیورسٹیز تک. آپ دیکھیے گورنمنٹ کالج آف لاہور, آپ کو پتا ہے کہ کتنی بڑی وہ یونیورسٹی ہے, اس میں تک یہ والے نوٹس جاری ہوئے تھے کہ جی یہ جو ہے نا لڑکیاں لپسٹک نہیں لگائیں گی اور جینس نہیں پہنیں گی اور یہ ہو جائے گا. اور کے پی کے تو کئی یونیورسٹیز میں کئی بار یہ نوٹس جاری ہوتے رہتے ہیں, لڑکیوں نے لپسٹک نہیں لگا کے آنی, سرخی پاؤڈر نہیں لگانا, لڑکوں نے جینس نہیں پہنی. یہ کیا کرائٹیریا؟ آپ اتنا زیادہ جو آپ کہیں کہ مذہبی شدت پسندی تو نوجوانوں کو خراب کرتی ہے, ٹھیک تو نہیں کرتی؟ مذہبی میں ایک پیشے کے اعتبار سے ایک ڈاکٹر ہوں, تو میں نے ماسٹرز آف پبلک ہیلتھ کیا تھا ایپیڈیمیالوجی میں اور پریونٹیو میڈیسن میں جارج واشنگٹن یونیورسٹی سے. ہمیں یہ پڑھایا جاتا تھا کہ ڈوز میکس دا پوائزن. پوائزن جو ہے نا, جو زہر ہے, وہ ڈوز بناتی ہے. مثلا یہ کہ مجھے یاد ہے میری امی بتاتی تھی کہ ہندوؤں کے زمانے میں جب ہم اکٹھے رہتے تھے نا, تو وہ جو حکیم ہوتے تھے ہندوؤں کے نا, وہ چھوٹی سی ایک, پنجابی میں اس کو کخ کہتے ہیں, پتہ نہیں اردو میں اس کو کیا راکھ. کہتے ہیں. نہیں راکھ. کخ ہوتا ہے, نہیں کخ ہوتا ہے چھوٹا سا تنکا. چھوٹے سے تنکے پہ نا وہ ایک زہر ہوتی ہے, یا تو وہ آئی ڈونٹ نو سائنائڈ ہوتی تھی, وہ دیتے ہیں تو وہ بندہ ٹھیک ہو جاتا تھا کسی مرض کی دوا. مطلب اتنی چھوٹی, لیکن اگر وہ ذرا سا بھی آپ زیادہ دیں تو وہ زہر بن جاتی ہے. آپ جو چیزیں اچھی چیزیں بھی ہیں نا آپ کے لیے, اگر وہ بھی آپ زیادہ مقدار میں کھائیں تو وہ زہر بن جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں ڈوز میکس دی پوائزن. ڈوز جو ہے نا, مقدار جو ہے ڈوز کی, ڈوز کو کیا کہتے ہیں اردو میں, مطلب کسی بھی دوائی کی جو مقدار ہے اس کو ڈوز کہتے ہیں. تو جتنا ریلیجن آپ انٹروڈیوس کر رہے ہیں, ہر وقت وہ بات کر رہے ہیں, اٹ از بیکمنگ اے پوائزن فار پیپل. اتنا آپ ایک اعتدال جو ہے, وہ ہمارا تو مذہب ہی اعتدال سکھاتا ہے. ہمارے پرافٹ کے بارے میں کہتے ہیں سب سے معتدل تھے, اعتدال پسند تھے. انہوں نے تو فرنیٹسزم کریٹ کیا, انہوں نے اپنے پاس سے ریلیجن کو بنایا ہوا ہے, اور یہ والا ریلیجن ہمارا ریلیجن نہیں ہے, وہ بہت معتدل اعتدال والا ریلیجن ہے. یہ ریلیجس فرنیٹسزم جو آیا ہے, یہ جو شدت پسندی آئی ہے, اور یہ جو ہے لوگوں کو اوپنلی یہ دیتے ہیں, دھمکیاں دیتے ہیں کہ ہم دھمکیاں تمہارا دیتے ہیں. خاندان سے جدا کر دیں گے, تم نے اس طرح کی بات سوچی, اس طرح کی بات کی بھی. یہ جو ہے اس کو اسٹیٹ کو چاہیے کہ ان کو کنٹرول کرے. اسٹیٹ کا قصور ہے, کنٹرول کرنا چاہیے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اتنی زیادہ ڈوز دے دی ہے انہوں نے ریلیجن کی, اور وہ بھی ریلیجن جو اپنے پاس سے انہوں نے بنایا ہوا ہے, it is making it a poison. زہر بنا رہے. ایگزیکٹلی. جی دیکھیے نا, اس زہر کا شکار تو کتنے ہی لوگ ہو چکے. آپ سلمان تاثیر سے لے کر اور کتنے کہاں کتنے لوگوں کے ساتھ کیا کیا کچھ ہوا, آسیہ بی بی اور بہت سارے وہاں پر ابھی بھی کیسز ایسے ہیں. جنید حفیظ کی ہم بات کر لیتے ہیں. جنید حفیظ دیکھیے, اتنا پڑھا لکھا ایک ایسا لڑکا کہ جو آپ کا فخر ہونا چاہیے تھا, وہ اتنی تعلیم حاصل کر کے, اتنا کام کر کے وہ واپس جاتا ہے اپنے کنٹری, اور وہاں پہ جا کے وہ کام کرنا چاہتا ہے, اور اس کے ساتھ یہ سلوک. اور کوئی ابھی تک وہ اندر ہے, کسی میں اتنی ہمت جرت نہیں ہے کہ وہ اس کو نکال سکے باہر اور یہ سچ بول سکے. بات پتہ کیا ہے, میں نے یہ بات پہلے بھی کی ہے شاید, کہ یہ جو مولوی حضرات ہیں نا, یہ آپس میں ایک دوسرے کی بہت زیادہ وہ بلاسفمی سب سے زیادہ یہ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو معاف کر دیتے ہیں, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ بلاسفمی میں معاف کیا جا سکتا ہے. ایک دوسرے کو یہ معاف کر دیتے ہیں. ان کو مذہب کا سب سے زیادہ پتہ ان کو ہے,
हमें नहीं पता, इनका तो उड़ना भी छोड़ना, कहते भी हैं कि हमारा तो हम तो हर वक्त मजहब के अंदर सबमर्ज रहते हैं। जब ये एक दूसरे को माफ कर देते हैं तो मेरे जैसे लोगों को, जुनैद हफीज को क्यों नहीं माफ कर रहे? ये पॉलिटिकल है, ये जो है ये सियासत है इनकी, ये अपनी इन्होंने पावर दिखाते हैं। इसका ना तो इस्लाम से कोई ताल्लुक है और ना ही ये इस्लाम के बहुत बड़े ठेकेदार हैं। ये इनको इस्लाम की कोई परवाह नहीं है, ये मैं आपको बता दूं। मैं मसलन आप ये देखें, एक जुनैद हफीज है जिसको 12 साल से उन्होंने जेल में डाला हुआ है। एक जुनैद जमशेद था, उसने ओपनली हजरत आयशा की, मैंने खुद उसकी वीडियो सुनी है यूट्यूब पे, उसने ओपनली इंसल्ट की थी हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ की। उसको माफ कर दिया, ना सिर्फ उसको माफ कर दिया, किसी ने पूछा तक नहीं, वापस आया, इंग्लैंड में था, जब वापस आया किसी को पता ही नहीं जुनैद। तो इनको अगर सहाबा की इतनी परवाह थी तो जुनैद जमशेद को क्यों नहीं जेल में डाला किसी ने मुकदमा दायर करके? उसको फिर स्टेट को देखें क्या किया, स्टेट ने उसको दफनाया है, वो कोई अपनी कोई स्टेट की जमीन पे झंडे में, पाकिस्तान के झंडे में लपेट के उसको दफनाया गया है। ये ब्लास्फेमी का, वो भी ब्लास्फेमस था, उसने ब्लास्फेमी की थी। मैं ये नहीं कहती कि उसको बिल्कुल ठीक किया आपने, माफ कर दिया, तो जुनैद हफीज को क्यों नहीं माफ कर रहे? उस पर तो इल्जाम भी साबित नहीं हो रहा। तो ये जुनैद हफीज और जुनैद जमशेद का फर्क है। जुनैद जमशेद जो है ये मौलवी, अपना मौलवी था, इनका अपना था, इसलिए उसको माफ कर दिया गया। इस्लाम से इनका कोई ताल्लुक नहीं, इनको कोई सहाबा से किसी से भी मोहब्बत नहीं है, इनको सिर्फ अपनी सियासत से है, अपनी पावर से है। इसलिए कि वो जुनैद हफीज जो था वो शायद जमात इस्लामी के किसी वो के बंदे का भी प्रोफेसरशिप थी, तो उसमें कोई सियासत थी वहां पे यूनिवर्सिटी की, और उसकी छोटी मोटी बातें निकाल के उसको ब्लास्फेमी में गिरफ्तार किया हुआ है। फिर इतनी बड़ी बनाते हैं, इसका सर तन से जुदा है। सर तन से पहले अपने तो सर तन जुदा करो, जो एक दूसरे को। फिर एक दफा मैंने अपने कॉलम में ये लिखा है, एक दफा ये किस्सा हुआ था कि दो मजहबी जमातें एक दूसरे से लड़ पड़ी। उन्होंने पोस्टर लगाए हुए थे जिसके ऊपर आयात लिखी हुई थी, एक दूसरे के पोस्टर उन्होंने जमीन पर गिरा दिए। अगर मैं और आप गलती से भी गिरा देते ना तो हमारा सर तन से जुदा हो जाना था। वो देखें श्रीलंका के बच्चे का क्या हाल किया है बेचारे, पूरी दुनिया में तुम शर्मिंदा हो। मैं इतनी सख्त शर्मिंदा होती हूँ किसी भी श्रीलंका के बंदे को देखती हूँ, मैं कहती हूँ देखो हमारे यहाँ वो बेचारा काम करने आया, उस बेचारे ने वो पोस्टर उतारा, उसे पता भी नहीं होगा कि ये पोस्टर किस चीज का है, उसको मार दिया। आपस में इन्होंने एक दूसरे के पोस्टर, सारी दुनिया पूरा बाजार देख रहा था, किसी ने उनको कुछ नहीं कहा। एक दूसरे को ये कुछ नहीं कहते, बहुत बड़ी बड़ी ब्लास्फेमी करते हैं। ये सब इन्होंने धंधा बनाया हुआ है, सब ये जो है ये सियासत है, सब ये अपना पावर है, और स्टेट भी इसमें मिली हुई है। क्योंकि ये होता है कि आपको डरा देते हैं ना, आप ज्यादा वहां पे बात करें ना, स्टेट के खिलाफ बात करते हैं, कुछ बात करें, तो ये ब्लास्फेमी इज अ वेपन दे यूज। किसी को इनमें से एक भी, और ये वो कहाँ है लब्बैक वाले, जुनैद जमशेद की दफा कहाँ थे? वो उन दो पार्टियां जो आपस में वो लड़ रही थी और उन्होंने जमीन पे गिराए हैं पोस्टर, पांव के नीचे नाउजुबिल्ला किए हैं। मैं तो हिम्मत भी नहीं कर सकती, मैं तो कभी भी ऐसा ना करूं, मैं मुसलमान हूं। वो देखें जरा, मौलवी एक दूसरे को माफ, किसी ने पूछा तक नहीं। मैं आपको ये बताती हूँ, ये जो ब्लास्फेमी है इसका ये सब जो है ये पावर इशू है, और ये सबसे बड़े ब्लास्फेमस ये खुद हैं, और जिस तरह का ये मजहब को इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे जितनी बदनामी इस्लाम की हो रही है ना, ये इनकी वजह से हो रही है, ये मेरे और आपकी वजह से नहीं हो रही, ये जुनैद हफीज की वजह से नहीं हो रही। ठीक, पूरी आपने बड़ी दुनिया में ये बदनाम कर रहे हैं। बड़ी मैं सही इनसे सच्ची। जी जी। नहीं नहीं, ये तो एविडेंस मौजूद है। फिर मैं आपको बताऊं एक और, वी शुड एक्चुअली कलेक्ट ऑल दीज और इनके मुंह पे मारें। एक और था कोई मौलवी, मुझे अब उसका नाम याद नहीं आ रहा, लेकिन आई वुड प्रोबेबली वी शुड ऑल डू दैट। उसने क्या किया कि कोई इस तरह की बात कर दी होगी, कर देते हैं, ये तो बातें हमारे से बड़ी बड़ी बातें करते हैं, मुंह से इनके निकल जाती हैं।
تو اس نے پھر معافی لکھی, معافی نامہ موجود ہے, اس کو معاف کر دیا. تو پھر یہ ایگزیکٹلی کہاں ابھی جاتے ہیں؟ ہاں ابھی کچھ دن پہلے یہ ہوا ہے, مجھے بھی نام یاد نہیں آ رہا, بلائی ظہیر نے ساتھ دیا, سپورٹ کیا تھا, اور ہاں ایگزیکٹلی ایسا ہوا ہے. تو یہ دیکھیں جو آپ بات کری نا, جنید جمشید بڑے زبردست سنگر اور وہ تھے, لیکن وہ کیا تھا, کیوں معاف کیا, وہ تو مولانا طارق جمیل کے تھے نا, وہ ان کے اس میں تھے, انہی کے اس پہ تو انہوں نے سارا یہ اختیار کیا تھا. تو آپ کو پتا ہے کہ ان کو کیسے کچھ کہا جاتا, لیکن ہم تو کہتے ہیں بھائی کسی کو بھی کچھ نہ کہو. ہم تو یہ اس نہیں کی کہہ رہے کہ ان کو بالکل آپ صحیح ہاں کہہ رہے ہیں. ہاں تو غزالہ جی, یہ جو ہے نا, جیسے ہمارے پر جیسے فتوے لگائے جاتے ہیں, جس طریقے سے جو ہے نا ہم یا ہمارے خاندانوں کو جو ہے وہ جھیلنا پڑتا ہے سارا کچھ, تو وہاں پر آپ کو پتا ہے کہ جو مائنورٹیز ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ بھی کیا کیا سلوک جو وہ ہوتا ہے. تو کیا آپ سمجھتی ہیں, جیسے آپ نے ابھی کہا کہ دیکھیں ایک اتنا پڑھا لکھا, میرا بھی یہی سوال ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آتی, آپ سے یہی آخری سوال ہوگا کہ جنید حفیظ یا اس جیسے اور جو وہاں پر قید ہیں, سب کو پتا ہے نا, یعنی جو پڑھے لکھے لوگ وہاں پر اتھارٹیز ہیں, اسٹیٹ لیول پر ہیں, سب کو یہ معلوم ہے کہ یہ جو لڑکا ہے کتنا قابل, یہ تو ہمارے لیے فخر ہونا چاہیے تھا, یہ کیا کر رہے ہیں ہم اس کے ساتھ, اس کو نکالنے کے لیے کوئی کام کرنا چاہیے. اور اگر اسٹیٹ یا اتھارٹیز چاہیں گی تو یہ جو ملائیں ان کی کیا مجال ہوگی کہ وہ کچھ کہیں کہ نہیں جی نہ نکالو, آپ تو پھر بالکل, کیا وجہ ہے, پھر کیوں نہیں. وہ چاہتے ہیں کہ یہ عوام جو ہے نا اسی طرح جاہل رہے. جاہل عوام جو ہے نا وہ ایزیلی آپ ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں نا. یہ میں نے ریسنٹلی یہ دیکھا ہے کہ وہاں ہمارے جو بچے ہیں نا, جو بہت لائک فائک بچے ہیں, وہ آتے ہیں یہاں پہ پڑھتے ہیں, ان کی یونیورسٹیوں میں, امریکہ میں پڑھتے ہیں, انگلینڈ میں پڑھتے ہیں, اور بڑی بڑی باقی یورپ کی یونیورسٹیوں میں پڑھ کے وہیں سیٹل ہو جاتے ہیں. ایک جنید حفیظ بیچارہ, وہ لوگوں کو تعلیم دینے جا رہا تھا, اس کا آپ نے یہ حال کیا ہے. تو پھر میں آئی ڈونٹ بلیم, میں ان کو الزام نہیں دیتی جو کہ وہاں نہیں کام کرنا چاہتے اور پڑھنا چاہتے. یہ تو آپ نے اس کا حال کیا. اس قدر قابل انسان, پتہ اس کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے 12 سال سے, ابھی تک آپ کوئی پروف ہی نہیں کر رہے. اور یہ میرا نہیں خیال کہ یہ, اور یہ اسٹیٹ ہے, اسٹیٹ چاہے تو یہ کر سکتی ہے. اسٹیٹ کے علاوہ اسٹیٹ کو دینا بھی پڑتا ہے. بعض دفعہ تو مولوی آؤٹ آف کنٹرول, اسٹیٹ کے کنٹرول میں بھی نہیں رہتے, کیونکہ اتنا اختیار ان کو مل چکا ہے. اور مذہب کا نام استعمال کرنا تو بہت زیادہ آسان کام ہے. یہ بہت انفارچونیٹ, ایک جنید حفیظ نہیں, چھوٹے چھوٹے اور بھی بہت لوگ تھے. ایک میں ٹیچر کو جانتی ہوں, بہت اچھا ٹیچر تھا, ینگ تھا بیچارہ, اس نے کچھ خاص لکھا بھی نہیں ہے. اس کو وہ سافٹ ویئر بنا کے میں کوئی بچوں کو تعلیم دیتا تھا, بہت اچھا انگلش پڑھا رہا ہے, میتھ پڑھا رہا ہے. اس نے کوئی یہ سوشل میڈیا پہ لکھ دیا, وہ 4 سال جیل میں رہا. پھر اس پہ کوئی ثابت نہیں ہوا, اس کو باہر نکالا, وہ پتہ نہیں بھاگ کے کہاں چلا گیا. آپ بتائیں کہ یہ کس قسم کا ملک ہے. لیکن اگین میں یہی کہوں گی کہ یہ جو لوگ ہیں ہم ان کو بلاسفمی کا وکٹم کہتے ہیں نا, یا کہتے ہیں انہوں نے بلاسفمی, کسی نے بلاسفمی نہیں کی. سب سے بڑے بلاسفمر یہ خود ہیں, ملا ہیں خود. تھینک یو سو مچ غزالہ غازی صاحب, آپ کے اسی نوٹ پر اس کے بعد کچھ اور کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. یہی سب سے بڑی بات ہے جو آپ نے کہہ دی. تھینکس الاٹ کیا آپ ہمارے پروگرام میں آئیں, آئندہ بھی آپ سے بات ہوگی. بہت شکریہ.